अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफ़ियत से होंगी और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगी। अल्लाह ताला आप तक आने वाले हर शर को खैर में बदल दे, आमीन। आज का हम अपना सबक स्टार्ट करते हैं सूरतुल बकरा की आयत नंबर 249 से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फलम्मा पस जब फसला जुदा हुआ तालूत बिलजुनूदी 7 लश्करों के, क़ाला इसने कहा, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला मुब्तलिकुम आज़माने वाला है तुम्हें बिनहरिन एक नहर से, यानी एक नहर रास्ते में गुजर रही थी, उसको दरिया उर्दन भी कहा जाता है। ये उस दरिया के बारे में जिक्र किया गया है। फमन तो जिसने शरीबा पिया, मिनहु इससे, फलैसा तो नहीं वो, मिन्नी मुझसे, वो मल्लम और जिसने ना यत अमहु चखा उससे, फ़इन्नहु पस बेशक वो, मिन्नी मुझसे है, इल्ला मगर मनी तरफ़ा जो चुल्लू भर ले, गुरफतन एक चुल्लू, बियदिही अपने हाथ से, फशारबू तो उन्होंने पी लिया, मिनहु उनमें से, यानी उनमें से कई लोगों ने उसमें से पी लिया पानी, इल्ला मगर कलीलन बहुत थोड़े थे, मिनहुम उनमें से, फलम्मा फिर जब जावज़हु उसने पार किया, हुआ उसने, वल्लज़ीना और उन्होंने जो, आमनु ईमान लाए थे, माहू साथ उसके, कालू तो उन्होंने कहा, ला तवाक़त लना नहीं कोई ताकत हमारे लिए, यौमा आज के दिन, बिजालूता साथ जालूत के, वजुनूदिही और उसके लश्करों के, क़ाल अल्लज़ीना कहा उन लोगों ने, यज़ुन्नूना जो गुमान रखते थे या यकीन रखते थे, अन्नहुम ये कि वो बेशक मुलाकात करने वाले हैं, अल्लाह से, कम कितनी ही, मिन फ़ियातिन जमायतें, क़लीलतिन कम तादाद की, गालबत गालिब आ जाती हैं, फ़ियातिन जमायतों पर, कसीरतन कसीर तादाद की, बिइज़्निल्लाहि अल्लाह के इज़्न से, यानी अल्लाह के हुक्म से, वल्लाहु और अल्लाह ताला मा साबिरीन सब्र करने वालों के साथ है बेशक। अब जब तालूत के साथ लश्कर चल पड़ा, उनका ईमान वाले साथ थे और बहुत से लोग तालूत के साथ गए जालूत से लड़ाई करने के लिए, तो रास्ते में अल्लाह ताला ने इनके लिए एक आजमाइश रख दी। क्या आजमाइश थी कि रास्ते में एक दरिया उर्दन था, पानी था, और ये लोग इतने ज़्यादा प्यासे थे कि पानी को देखकर इनका दिल मचलने लग गया, क्योंकि एक जो प्यासा होता है वो जब पानी को देखता है तो उसकी तरफ लिपक कर पड़ता है कि हम पानी पी लें, अपनी प्यास को बुझा लें। तो अब अल्लाह ताला ने यहाँ पे उनके लिए आजमाइश रख दी। आजमाइश क्या थी? अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसमें से पानी नहीं पीना। पानी भी सामने, प्यास भी शिद्दत की लगी हुई, और अल्लाह ताला ने कह दिया पानी नहीं पीना। हालांकि पानी तो हलाल था, लेकिन अल्लाह ताला ने वक्ती तौर पर इसको रोक दिया कि तुम लोगों ने इसमें से पानी नहीं पीना। क्या फरमाते हैं रसूल? इन्नल्लाह मुब्तलिकुम बेशक अल्लाह ताला आजमाने वाला है तुम्हें, बिनहरिन एक नहर से, फमन शारिबा मिन्हु तो जिसने पिया पानी इसमें से, फलैसा मिन्नी तो वो मुझसे नहीं होगा, यानी वो हम में से नहीं होगा। यहाँ पे अल्लाह ताला मुसलमानों की जांच पड़ताल कर रहे थे कि कौन है जो वाकई ईमान वाला है और कौन है जो मुनाफिक है और कौन है जो बस एवं ही साथ चल पड़ा है। तो शिद्दत की प्यास थी, सब लोग पानी को देखकर ज़्यादा तरस गए कि अब पानी हमारे सामने है, पानी तो हलाल है, तो हम क्यों ना इसको पिए। तो नबी ने कह दिया कि जो पानी पिएगा वो फिर मुझसे नहीं होगा। वो मल्लम यतअमहु और जिसने ना चखा उससे, फ़इन्नहु मिन्नी तो बेशक वो मुझसे है। कैसी ये आजमाइश थी कि रसूल ने कह दिया कि जो पानी बिल्कुल भी चखेगा नहीं वो हम में से हो जाएगा। फिर कहा इल्ला मनी गतारफ़ा और जो चुल्लू भर ले, गुरफतन एक चुल्लू, बियदी अपने हाथ से, फशारबू तो उन्होंने पी लिया, मिनहु इसमें से। कहा कि अगर बहुत ज़्यादा शिद्दत है प्यास की तो एक चुल्लू भर लो, लेकिन ज़्यादा पेट भर के पानी नहीं पीना। इसका एक नुकसान भी होता है कि जब हमने कहीं रास्ते में चलना हो तो अगर हम फुल हलक तक पानी पी लें, यानी पूरा पेट भर के पानी पी लें, तो हमसे चला नहीं जाता, सांस फूलना शुरू हो जाता है, हम सुस्त हो जाते हैं। तो अल्लाह ताला ने इनके लिए यही आजमाइश रखी थी ताकि पता चल सके कि जंग में जाने के लिए कौन कौन लायक है। तो जब नबी ने कहा कि तुम्हारे लिए आजमाइश है, तो बहुत से लोग ऐसे थे जिन्होंने पानी पी लिया और बहुत से कम लोग रह गए थे, यानी बहुत कम लोग रह गए थे जिन्होंने पानी बिल्कुल भी नहीं पिया था।
اور انہوں نے اپنے نبی کی اطاعت کی تھی۔ اس میں یہی آزمائش تھی کہ کون ہے اپنے نبی کی اطاعت کرتا ہے اور کون ہے جو اللہ اور اپنے نبی کی نافرمانی کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الا قلیلا منہم، ان میں سے بہت تھوڑے رہ گئے تھے، فلما جاوزوا، پھر جب انہوں نے پار کیا۔ اب جب انہوں نے اس دریا کو پار کیا تو وہ لوگ جنہوں نے پانی اسیر ہو کر پیا تھا وہ کہنے لگے لا طاقت لنا، ہمارے لیے کوئی طاقت نہیں، یوم، آج کے دن، بجالوت و جنودی، اس کے جالوت اور جلوت کے لشکر کے ساتھ لڑنے میں آج ہماری ہمت ختم ہو گئی۔ حالانکہ ان کو منع کیا گیا تھا لیکن نہیں، وہ منع ہوئے تو وہ پھر وہیں پر بیٹھے رہ گئے۔ تو جو لوگ ایمان والے تھے، پختہ تھے اپنے ایمان پر اور اللہ اور اس کے رسول کی بات مانتے تھے اور جن کو یقین تھا کہ وہ اپنے رب سے ملاقات کرنے والے ہیں، ان لوگوں نے پانی بالکل بھی نہیں پیا تھا، وہ تھوڑی سی مقدار میں رہ گئے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کم من فیات قلیلۃ، بہت ہی کم جماعتیں اکثر غالب آ جاتی ہیں کثیر مقدار والی جماعتوں پر۔ اس کا سب سے بڑا ثبوت جو غزوہ بدر ہے، تھوڑے سے مسلمان تھے، بالکل تھوڑے سے، اور اتنے زیادہ کفار، اور ان پر اللہ کے حکم سے وہ لوگ غالب آ گئے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے دل ایمان سے پختہ تھے، ہمت اور حوصلہ انہوں نے نہیں چھوڑا تھا، اور سب سے بڑی بات اللہ پر یقین رکھتے تھے۔ وہ ان کو یہ یقین تھا کہ اللہ ہمیں اکیلا نہیں چھوڑے گا، اگر اللہ ہمارے ساتھ ہے تو چاہے کوئی بھی سامنے کوئی کیوں نہ ہو، سپر پاور لے کے کیوں نہ آ جائے، لیکن اگر اللہ ہمارے ساتھ ہے، ہمارا بھروسہ اللہ پر ہے اور ہمارا ایمان مضبوط ہے، تو ہمیں دنیا کی کوئی بھی طاقت اللہ کے حکم سے نہیں ہرا سکتی۔ تو ان لوگوں کا بھی یہی ہوا، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ مع الصابرین، اور اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اکثر یہ جو آیت ہے یہ بہت ہی زیادہ میرے لیے کیسے لگتا ہے کہ ایک بہت موٹیویشنل آیت ہے، کہ جب کوئی چیز ہمارے لیے آزمائش بن کر آتی ہے، حالانکہ وہ حلال ہوتی ہے، لیکن اگر دین کے راستے میں وہ رکاوٹ بن رہی ہے، حلال چیز بھی، ٹھیک ہے، دین کے راستے میں اگر کوئی رکاوٹ بن رہی ہے تو آپ اس کو پیچھے کر دیں، دین کو آگے رکھیں، اپنے دین کو آگے رکھیں، اس بات کو لے کر کہ میرا بھروسہ اللہ پر ہے، اگر یہ میرے لیے آزمائش ہے، یہ شخص، یہ چیز میرے لیے امتحان ہے، تو اللہ ہی مجھے اس امتحان سے پار لگائیں گے، اللہ ہی مجھے امتحان سے کامیاب کریں گے۔ اگر میں نے اس دنیاوی چیز کو اپنا لیا اور دین کو اور اللہ کی مرضی کو پیچھے چھوڑ دیا تو ہمارا حال بھی ان جیسا ہوگا کہ ہم میں ہمت نہیں رہے گی، ہم سروائیو نہیں کر سکیں گے۔ زندگی میں بہت سی مشکلات آتی ہیں، ایسی آزمائشیں آتی ہیں کہ جن کا انسان نے گمان بھی نہیں کیا ہوتا، اور اس سچویشن کو فیس کرنا ہی پڑتا ہے، لیکن کیسے کریں؟ اگر ہمارے پاس دین کا علم نہیں ہوگا، قرآن کی سمجھ نہیں ہوگی، اللہ سے مضبوط رشتہ نہیں ہوگا، تو یقین مانیے ہم بھی پھر سروائیو نہیں کر سکیں گے، ہم بھی پھر ڈپریشن کا شکار ہو جائیں گے، ہم بھی پھر بے سکون رہنا شروع کر دیں گے، ہماری جو روح ہے وہ بہت بے چین رہنا شروع ہو جائے گی۔ تو اگر کبھی کسی آزمائش میں آپ پڑ جائیں تو اس آیت کو یاد رکھیں کہ کوئی حلال چیز بھی اگر آپ پر وقتی طور پر بند کر دی گئی ہے، جیسے رمضان میں ہمارے لیے روزہ جو ہے، حلال چیزیں ہوتی ہیں لیکن روزے کی حالت میں وہ ہمارے لیے حرام کر دی جاتی ہیں، کیونکہ ہم نے روزہ رکھا ہوتا ہے۔ جب ہم روزہ جیسے ہی کھلتا ہے تو وہی چیزیں جو پہلے روزے کی حالت میں حرام تھی ہمارے لیے حلال ہو جاتی ہیں، تو اس کا اجر بھی اللہ تعالیٰ نے کتنا رکھا ہے۔ تو اسی سوچ کو اپنے لیے رکھ کے کہ اگر یہ چیز میرے لیے نقصان دہ ہے، مجھے اچھی لگ رہی ہے، یہ میرے سامنے یہ اچھی بن کر آ رہی ہے، تو میرا اس میں فائدہ ہے، لیکن اگر اللہ کی مرضی شامل نہیں ہے اس میں، اگر اللہ تعالیٰ کی اس میں مرضی شامل نہیں ہے، آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ اس سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہوگی، تو اس کام کو اللہ کے لیے چھوڑ دیں، ایک دفعہ چھوڑ کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کے لیے وہی کام اللہ تعالیٰ بہترین کر دے گا، آپ کو اس سے بہتر عطا کرے گا انشاءاللہ۔ بس اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تعالیٰ صبر